अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल बस तेरा साथ हो की नेक्स्ट एपिसोड बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, जहां अब अंसा की जिंदगी में एक बहुत बड़ा तूफान आने वाला है जो अंसा की जिंदगी का रुख पलट कर रख देगा। जहां अंसा को भी इस बात का एहसास हो जाएगा कि उसका भाई उसका दुश्मन है, क्योंकि अब शायान आरिफ के साथ मिलकर अंसा की जिंदगी को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेगा, जिसके नतीजे में शायान के बदले की आग बुझ जाएगी और आरिफ को भी अपनी जायदाद पूरी मिल जाने की खुशफहमी होगी। लेकिन इस बार भी शायान अपनी चाल में नाकाम ही होने वाला है, क्योंकि आरिफ और शायान की इस साजिश को नाकाम बनाने अनस सामने आ जाएगा और अंसा की जान बचाने में कामयाब हो जाएगा। तो क्या अब अनस का बढ़ता कदम अंसा की जिंदगी में नया मोड़ लाने वाला है? इस बारे में तफसील से बात करेंगे हम आज की इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो बहुत शुक्रिया के साथ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो अब जैसा कि अनस और अंसा की बातचीत कुछ आगे बढ़ी, जहां अब अनस को भी ये समझ आ चुकी है कि उसके दोस्त उसकी जिंदगी में सबसे बड़ी नेमत हैं और खास तौर पर अंसा की कोशिश और मेहनत, इसी के साथ उसका अनस के लिए फिक्रमंद होना और असाइनमेंट तैयार करने के बाद उसको फुल मार्क्स भी दिलवा देना, ये सब अंसा अनस के लिए करती रही सिर्फ एक दोस्ती की खातिर। मगर ये दोस्ती अब बहुत जल्द मोहब्बत में भी बदलने वाली है, जहां अनस अंसा की जान बचाने उसकी मुश्किल घड़ी में उसके पास पहुंचने वाला है। फिलहाल तो अभी जिस तरह से अनस ने आरिफ का रवैया अंसा के साथ देखा और अंसा के कहे गए अल्फाज जब उसी की जिंदगी पर भी उसी तरह असरअंदाज देखे, जैसा कि अंसा ने कहा था कि अगर तुम्हारे ताया हैं तो जो मर्जी करेंगे, और अब अनस ने भी यही कहा कि अगर तुम्हारा भाई है तो जो मर्जी करेगा। इस बात से यहाँ दोनों के हालात मुताबिकत रखते हुए दिखाए गए हैं और अनस समझ चुका है कि अंसा के भाई और भाभी के साथ उसके ताल्लुकात अच्छे नहीं हैं, क्योंकि आरिफ एक इंतहाई लालची, खुदगर्ज, खुद पसंद मर्द है जो सिर्फ अपनी बीवी और बच्चों की जिंदगी के बारे में सोचता है। उसकी बहन अंसा की जरूरियात क्या हैं, उसकी जिंदगी में इस बात की कतई कोई अहमियत नहीं है। अब इसी के साथ वहीं दूसरी तरफ अमरीन भी नाश्ता बनाने के बाद अब्बू को नाश्ता करवाएंगी, जबकि अनस भी यूनिवर्सिटी के लिए तैयार होकर जैसे ही दादा के पास आएगा तभी अमरीन उसे नाश्ते का कहेंगी और अनस बैठ जाएगा। अचानक अमरीन अनस की आस्तीन पकड़कर पूछेंगी कि तुम ये फटे हुए कपड़े पहन यूनिवर्सिटी जाओगे जबकि तुम्हारा कॉलर भी फटा हुआ है, और अनस अपनी आस्तीनें फोल्ड करते हुए कहेगा कि जल्दी में बस ऐसे ही पहन ली। अनस के जाने के बाद दादा भी अमरीन से बातें करेंगे और अमरीन से इस बात का जिक्र भी करेंगे कि उन्होंने अनस के लिए शहरीन के रिश्ते की बात की थी, और ये बात सुनते ही अमरीन का दिमाग घूम जाएगा और वो अपने अब्बू से यही कहेंगी कि ये आप क्या कह रहे हैं, अनस और शहरीन का रिश्ता ये कैसे मुमकिन हो सकता है अब्बू? कहाँ शहरीन और कहाँ अनस? मेरा अनस तो बहुत ही प्यारा, सीधा, मासूम और बहुत लाइक लड़का है। मैं तो उसके लिए चाहती हूँ कि बस उसके लिए ऐसी लड़की हो जो उससे बहुत ज्यादा मोहब्बत करे, जो उसके जीवन की साथी हो और उसका ख्याल रखे, उसे अपना समझे, उसकी जिंदगी के सारे दुखों को वो दूर कर दे, उसका घर बसाए, सजाए और उसकी जिंदगी को खुशियों से भर दे। मेरा अनस तो ऐसी लड़की डिजर्व करता है और इंशाल्लाह उसे ऐसी ही लड़की मिलेगी। जबकि मैं तो शहरीन को कभी भी अनस के लिए ना चुनूं। ऐसी बदतमीज, बददिमाग, खुदसर और मुंहजोर लड़की है, ना ही किसी बड़े छोटे का अदब एहतराम है और ना ही घर में रहने का कोई तौर तरीका और ना ही सलीका है। जो कुछ मैं यहाँ पर रहकर देख चुकी हूँ उसके बाद तो मैं कभी भी शहरीन जैसी लड़की को अनस के साथ ना सोचूं। और आपने भी कैसे ये बात सोच ली अब्बू? दादा भी यही कहेंगे कि मैंने सोचा कि घर की बच्ची है, घर में ही बात तय हो जाएगी तो अच्छा रहेगा, कहीं बाहर के फैमिली में जाने से तो बेहतर ही था ना। बहरहाल दादा और पुप्पो की ये सारी बातें शहरीन दरवाजे के पीछे खड़ी सुन लेगी। सुबह सुबह योगा करने के बाद वो अपने कमरे में जा रही होगी, तभी अमरीन पुप्पो के मुंह से अपने लिए इतने सख्त अल्फाज सुनकर वहीं रुक जाएगी, जिसके बाद शहरीन को पुप्पो पर बेतहाशा गुस्सा आ जाएगा। बजाय इसके कि वो खुद अंदर जाकर आदत के मुताबिक फुप्पो से बात करती, बल्कि अपने बाप मुरसलीन के पास शिकायतें लगाने पहुंच जाएगी कि फुप्पो मेरे बारे में दादा से इस तरह की घटिया अल्फाज इस्तेमाल कर रही हैं कि मैं मुजोर और बदतमीज, बददिमाग और बददेहाज लड़की हूँ। मेरे पेरेंट्स ने मेरी तरबियत ठीक नहीं की है और आपके बारे में भी ना जाने क्या कुछ कह रही थी। मुरसलीन अपनी बेटी का रोना धोना सुनकर खामोश नहीं बैठेगा, बल्कि उसी वक्त अपने बाप के कमरे में पहुंच जाएगा, जहां अमरीन अपने अब्बू से बातों में मसरूफ होंगी, साथ ही नाश्ता भी करवा रही होंगी। और मुरसलीन तो आस्तीनें चढ़ाए अपनी बहन पर बरस पड़ेगा कि तुमने मेरी बेटी के लिए इस तरह
طرح کے گھٹیا الفاظ استعمال کیے اور وہ بھی انس کی خاطر۔ کچھ دیر کے لیے تو امبرین سٹپٹا جائیں گی کہ ان کی باتیں سن کر شہرین نے فوراً مرسلین کے کانوں میں جا کر پھونک دیا ہے۔ تبھی یہاں امبرین بھی چپ نہیں کریں گی اور انس کے حوالے سے مرسلین کی اولادوں اور انس کا واضح فرق بیان کر دیں گی اور یہی کہیں گی کہ انس کتنا تمیزدار، ادب لحاظ رکھنے والا اور خدمت گزار لڑکا ہے، جبکہ آپ کے بچوں میں تو کسی بھی چیز کا لحاظ نہیں ہے کہ نہ صرف دیوار کے پیچھے کھڑے ہو کر کان لگا کر سنگن لیتے ہیں بلکہ ماں باپ کو شکایتیں بھی لگاتے ہیں۔ آج تک انس نے مجھے یا ابو کو ایک شکایت بھی نہیں لگائی کہ اس کے ساتھ آپ سب کا رویہ کیسا ہے۔ بس یہی فرق ہے کہ میں ابو کو بتا رہی تھی کہ کیسے انہوں نے شہرین کے لیے انس کے بارے میں سوچا۔ مرسلین اپنی بہن سے یہ واضح فرق سن کر خاموش رہ جائے گا اور اپنے والد سے کہے گا کہ آپ امبرین کو سمجھا لیں کہ گھر کا ماحول خراب کرنے کی کوشش نہ کرے اور جلد از جلد اپنے گھر چلی جائے۔ دادا اپنے بیٹے مرسلین کو اپنی اولاد کے لیے اس طرح سے سیلفش ہوتا دیکھ کر چپ بیٹھے رہیں گے کہ آخر وہ کس کو چپ کروائیں، جبکہ شہرین بھی غصے میں پاؤں پٹکتی ہوئی وہاں سے چلی جائے گی۔ اسی کے ساتھ اب انسا بھی اپنی یونیورسٹی جانے کی تیاری کرے گی اور جیسے ہی بیگ میں پڑا انس کا والیٹ دیکھے گی تبھی سنبھال کر رکھ لے گی کہ یونیورسٹی جاتے ہی وہ انس کو اس کا والیٹ جس پر اس کا نام بھی لکھا ہوگا وہ دے دے گی، چونکہ امبرین پھپھو کا دیا ہوا یہ والیٹ کئی عرصے سے انس استعمال کر رہا تھا اور اس وقت جیل جاتے وقت اس کی چیزیں دوستوں کے ساتھ پارٹی کرتے ہوئے میز پر ہی رہ گئی تھی اور انسا نے ہی انس کا والیٹ سنبھال کر رکھ لیا تھا۔ اب جیسے ہی انسا یونیورسٹی پہنچے گی تبھی سامنے سے آتے انس پر اس کی نظر پڑ جائے گی، جو کہ انسا کا شکریہ ادا کرنے کے لیے اس کو تحفے میں دینے کو ایک گرم شال بھی لے کر آ رہا ہوگا، کیونکہ انس کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ انسا کا شکریہ کیسے ادا کرے جس نے اس کے لیے نہ صرف آواز اٹھائی، اسے انصاف دلوایا بلکہ انس کا اسائنمنٹ بھی لکھ کر اسے مارکس دلوا کر کامیاب کروایا۔ شکریہ تو بنتا تھا مگر انس کے پاس الفاظ کے ساتھ ساتھ کوئی خاص انداز بھی نہیں تھا، اسی لیے شال لے آیا۔ انس کو دیکھ کر انسا اس کی طرف بڑھتے ہوئے کہے گی کہ یہ لو اپنا والیٹ، تم اس دن میز پر بھول گئے تھے، میں نے سنبھال کر رکھ لیا تھا۔ انس حیرانی سے انسا کی ایمانداری کو دیکھ رہا ہوگا، کیونکہ یہاں تو کوئی بھی چیز کسی کو مل جائے تو لوگ اس پر اپنا حق سمجھ کر استعمال کر لیتے ہیں یا پھر اس چیز سے فائدہ اٹھانے کی بھرپور کوشش کرتے ہیں۔ بہرحال انسا بھی انس کو حیرت کے سمندر سے نکال لائے گی کہ مسٹر یہ لو اپنا والیٹ، اس کو اتنی حیرت سے کیوں دیکھ رہے ہو، تمہارا نام بھی لکھا ہوا ہے یہاں انس۔ جس کے بعد انس والیٹ کو لے کر انسا کو شال گفٹ کرے گا کہ وہ اس کے لیے لے کر آیا ہے، جبکہ یہاں انسا بھی اس کا مذاق اڑائے گی کہ کسی کو گفٹ ایسے دیا جاتا ہے بھلا، کوئی پیکنگ ہوتی ہے، بیگ ہوتا ہے، مگر وہ انس کی سادگی کو دیکھتے ہوئے صرف مسکرا دے گی، جبکہ انسا خود بھی اس کشمکش میں ہے کہ وہ انس کے لیے اتنا سب کچھ کیوں کر رہی ہے۔ اب کلاس میں بھی وہ انس کو دیکھ کر یہی سوچے گی کہ یہ انس مجتبی اوروں سے اتنا مختلف کیوں ہے، کتنا معصوم، بھولا بھالا اور خاموش سا ہے، جبکہ اس کے جیسے لڑکے کتنا ہنستے بولتے اور زندگی سے بھرپور ہوتے ہیں۔ اور انس بھی کلاس میں جیسے ہی لکھتے ہوئے نظر اٹھائے گا تبھی انسا کی طرف اس کی نظریں مل جائیں گی، جس کے بعد دھیرے دھیرے یہ دونوں ایک دوسرے کے بارے میں بھی جاننے لگ جائیں گے۔ وہیں دوسری طرف عارف اور اس کی بیوی بھی انسا کی جان کے دشمن بنے ہوئے ہیں اور انسا کی بھابھی بھی اپنے شوہر کو اکسائے گی کہ وہ جائیداد کا حصہ لینے کے لیے کوئی بھی حل نکالے اور ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیٹھنے کی کوشش نہ کرے، اور عارف کا بھی یہی کہنا ہوگا کہ انسا کی موت کے بعد ہی مجھے سب کچھ مل سکتا ہے، جبکہ شایان اپنی ویڈیو وائرل ہونے کا بدلہ لینے کے لیے پلاننگ کر رہا ہے۔ اسی سلسلے میں شہرین اس کے پاس آئے گی اور اسے بتائے گی کہ انس کی یونیورسٹی میں اس لڑکی کا بھائی آیا تھا، سنا ہے بہت ذلیل کر کے گیا ہے۔ یہ بات سنتے ہی شایان اپنے دوست ساجد کو کال کرے گا کہ مجھے اس لڑکی سے بدلہ لینے کا ایک ایسا حل ملا ہے کہ میں تجھے مل کر ہی بتاؤں گا، جس کے بعد شایان بھی عارف سے ملے گا اور اسے کچھ پیسے دے کر انسا کو کڈنیپ کروانے کی سازش رچائے گا۔ جیسے ہی انسا یونیورسٹی سے واپس گھر جا رہی ہوگی تبھی کچھ گنڈے آ کر انسا کو کڈنیپ کرنے کے بعد کسی سنسان جگہ پر لے جائیں گے اور انسا 2 دن تک گھر نہیں پہنچ سکے گی، جس کے بعد جیسے ہی شایان انسا کو رسیوں سے کھول کر اس کو سڑک پر چھوڑ دے گا تبھی انسا 2 دن کے بعد جیسے ہی گھر جائے گی اور وہاں اسے کوئی بھی قبول نہیں کرے گا، نہ ہی محلے والے اور نہ ہی گھر والے، جہاں اب یہ ساری بات انسا اپنی دوست کو بتائے گی اور وہ بھی یہ بات سارے گروپ میں شیئر کر دے گی۔ جیسے ہی یہ بات انس کو پتا چلے گی تو وہ بھی فوراً اپنے دوستوں کے ساتھ مل کر انسا کے گھر پہنچ جائے گا اور سب کے سامنے انسا سے شادی کرنے کا اعلان بھی کر دے گا۔ انسا اور انس جب شادی کے بعد گھر آئیں گے تبھی مرسلین اور اس کی فیملی کو موقع مل جائے گا کہ اسی لڑکی کے ساتھ مل کر انس نے سارا کھیل رچایا تھا، مگر اب انسا بھی انس کا ساتھ آخری دم تک نبھائے گی اور اپنی جائیداد کا آدھا حصہ بھی اپنے بھائی
भाई से हासिल करेगी, जिसके बाद अंसा ही अनस को उसके अपनों से एक बार फिर इंसाफ दिलवाएगी, क्योंकि शायान जैसे ही अंसा को घर में देखेगा तभी वो अंसा को मारने की कोशिश करेगा, मगर यहाँ अनस अंसा की ढाल बनकर सामने आ जाएगा। तो यूं आगे चलकर इस ड्रामे की स्टोरी बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो नाज़रीन, आपको ये ड्रामा कैसा लग रहा है और फरहान सईद के साथ सना जावेद की केमिस्ट्री आपको कैसी लग रही है, इस बारे में हमें अपनी राय से जरूर आगाह कीजिएगा। जाते जाते वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।